उसने मुझे ये मौका बख्शा ताकि आपके दरमियान कलाम खुदावंदी की खिदमत कर सके। तो शुरू करते हैं आज के कलाम को। निकालिएगा जिसके पास बाइबल मुकद्दस है, मरकस की अंजील उसका चौथा बाब, मरकस की अंजील उसका चौथा बाब और उसकी 35वीं आयत से पढ़ूंगा मैं आपके लिए। कश्ती का सफर किया है किसी ने? कश्ती में बैठा कोई? किसी पार्क में जाके किसी पार्क में जा बैठे? वेरी गुड। चलो आज जो नहीं बैठे उनको हम सफर करवाएंगे कश्ती का। कोई टिकट नहीं, आज दोस्त होगा, टेंशन नहीं लेनी। लेकिन ये कश्ती ज़रा थोड़ी सी ना तूफानों में घिर चुकी है और इसको देखते हैं किस तरह निकलेंगे। जी, तो चौथा बाब और उसकी 35वीं आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा। उसी दिन जब शाम हुई तो उसने उनसे कहा, आओ पार चले। किसने तुमसे कहा? उसी दिन जब शाम हुई तो उसने यानी यीशु ने उनसे कहा, यानी अपने शागिर्दों से कहा, आओ पार चले। और वो भीड़ को छोड़कर उसे जिस हाल में वो था कश्ती पर साथ ले चले, और उसके साथ और कश्तियां भी थी। तब बड़ी आंधी चली और लहरें कश्ती पर यहाँ तक आई कि कश्ती पानी से भरी जाती थी और वो खुद पीछे की तरफ गति पर सो रहा था। बस उन्होंने उसे जगा कर कहा, ऐ उस्ताद, क्या तुझे फिक्र नहीं कि हम हलाक हुए जाते हैं? उसने उठकर हवा को डांटा और पानी से कहा, सब कुछ थम जा। बस हवा बंद हो गई और बड़ा अमन हो गया। फिर उससे कहा, तुम क्यों डरते हो? अब तक ईमान नहीं रखते? और वो नहायत डर गए और आपस में कहने लगे, ये कौन है कि हवा और पानी भी उसका हुक्म मानते हैं? प्रेज़ गॉड, आमीन। आइए दुआ करेंगे। रहबर के खालिक मालिक यहोवा यरी, मैं तेरा शुक्र करता हूँ बाप आसमानी, आज की इस खूबसूरत सुबह के लिए खुदावंदों के खुदा, जबकि मैं इस काबिल नहीं हूँ कि तेरे मुंह की बातों को बयान कर सकूं, लेकिन खुदावंद ये तेरा फजल है जिसने मुझे इस काबिल बनाया कि आज हम मिलकर खुदावंद तेरे पाक कलाम को सीख सकें। अब यीशु जी, मैं घटूं, तू मुझ में पढ़ना शुरू हो जाना, मैं सिफर हो जाऊं, तू मुझ में नजर आना शुरू हो जाना और मुझे उन लफ्जों की तरतीब बता करना। पाक खुदा, मैं अपने आप को मुकम्मल तौर पर सरेंडर करता हूँ। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। अच्छा जी, किस्सा कुछ इस तरह से हुआ कि यीशु मसीह सारा दिन तबलीग कर रहे हैं, पैगाम दे रहे हैं और तमसीलों के ज़रिए लोगों को जो है वो कलाम सुना रहे हैं। और कलाम सुनाते सुनाते शागिर्दों ने को तमसीलें देते थे शागिर्दों को, उसके बारे में भी बता रहे हैं कि जो तुम नहीं समझे उसको अलहदा से यीशु मसीह अपने शागिर्दों को भी समझा रहे हैं। एक थका हुआ, मतलब पूरा दिन जो था वो थक गए हैं, तबलीग करते हुए, प्रीच करते हुए थक गए हैं। और यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को कहा कि आओ पार चले। अब शागिर्दों ने उसी तरह किया जिस तरह यीशु मसीह ने कहा। कश्ती ली, कश्ती में यीशु मसीह के बैठने का अरेंज किया, उसके साथ और दूसरी छोटी कश्तियां भी जो साथ लग गई कि पार जाना है यीशु मसीह ने। अब सब कुछ सेट है, हर चीज़ बड़े अच्छे तरीके से हो रही है। शागिर्दों ने सेम वही किया जो यीशु मसीह ने कहा, सेम वही किया जो यीशु मसीह से सुना। अब सफ़र शुरू हुआ, कश्ती जा रही है और साथ दूसरी छोटी कश्तियाँ चल रही हैं और ये सफ़र बड़ा अच्छा चल रहा है। हो सकता है रास्ते में बातें कर रहे होते आज के कलाम के बारे में, सारी जो बातें की, जो सारा कलाम हुआ, जो सारी प्रीचिंग, उसके बारे में बातें करते जा रहे हैं। दूसरी कश्तियाँ भी साथ है, बड़ा खूबसूरत सा एक मंजर है, चल रहा है, कश्तियों का एक कारवां चल रहा है और अचानक तूफान बरपा होता है। बड़ी सुकून से जा रहे थे बातें करते, लेकिन अचानक समंदर में या जहाँ पर भी ये थे वहाँ पर एक बड़ा तूफान बरपा होना शुरू हो गया, लहरें उठना शुरू हो गई, बारिश आना शुरू हो गई और इतनी ऊंची लहरें थी जो
बाइबल के जो हिस्टोरियन है वो लिखते हैं कि 8 से 10 फुट ऑलमोस्ट इतनी ऊंचाई तक जो थी वो लहरें उठना शुरू हो गई कश्ती को डुबोने के लिए। इतनी बड़ी बड़ी लहरें थी वो आना शुरू हो गई और कश्ती चल रही है और एकदम हवा पानी और तूफान ने अपना शोर किया और अजीब सा एक मंजर बन गया। बारिश है, लहरें हैं, बादल है, आंधी है, हर तरफ तूफान का सा समा बन चुका हुआ है और शागिर्द जो है वो डर चुके हैं, घबरा गए हैं, परेशान हो गए हैं। अब यहाँ पर बज़ाहिर देखने में जो लिखा हुआ है वो बैरूनी तूफान के बारे में लिखा हुआ है और मैं समझता हूँ यहाँ पर 3 तरह के तूफान बरपा हुए हैं। एक तो बैरूनी तूफान है जो बज़ाहिर हमें नजर आ रहा है कि बारिश है, हवा चल रही है और आंधी आ रही है और लहरें उठ रही हैं और एक अजीब सा खौफजदा सा माहौल बन चुका हुआ है। जैसे स्वात में जब ज़लज़ला आया लास्ट टाइम, वो जब पानी का सैलाब आया, देखी होंगी वीडियोस फेसबुक पे आपके पास या कई व्हाट्सएप पे आती होंगी। पानी के रेले किस तरह से गुजरता है, पूरे पूरे होटल्स को, पूरी पूरी बिल्डिंग्स को बहा के ले जाता है। अब ये उसी तरह का मंजर बना हुआ है, हर तरफ जो है वो तूफान ही तूफान है और ये कश्ती और साथ दूसरी कश्तियां भी समंदर में और ये यहाँ पर जा रही हैं और शागिर्द जो है वो घबरा गए हैं। एक खौफ है उनके अंदर, बैरूनी खौफ, जो बैरूनी चीजों को देखकर वो एक बैरूनी तूफान का सामना कर रहे हैं, जो बाज़ाहिर नजर आ रहा है उनको, जो बज़ाहिर देख रहे हैं, जो अपनी आंखों से देख सकते हैं कि ये तूफान हमारे चारों तरफ है, हमारे चारों तरफ ये तूफान जो है वो आ रहा है। और इस बैरूनी तूफान को देखकर उनके एक अंदर इमोशनल स्ट्रॉम, जो अंदरूनी तूफान होता है वो बरपा हुआ है। वो किस सूरत में बरपा हुआ है? वो खौफ की सूरत में बरपा हुआ है। जब बैरूनी तूफान को देखा उनके अंदर क्या पैदा हो गया? खौफ पैदा हो गया। अंदर एक और तूफान उठना शुरू हो गया। एक बाहर का तूफान है, एक और अंदर तूफान उठना शुरू हो गया है। और उसके अलावा एक तीसरा तूफान भी उनके अंदर आ रहा था। जब उन्होंने बाहर के तूफान को देखा और जब उन्होंने अंदर खौफ ज़दा होना शुरू हो गए तो यहाँ पर बेईमानी की एक सूरत पैदा होना शुरू हो गई। उनका ईमान जो था वो जाना शुरू हो गया, उनका ईमान जो था वो कम होना शुरू हो गया। ये है स्पिरिचुअल स्ट्रॉम। जब आपका रूहानी जो ईमान है वो जाना शुरू हो जाता है, ये आपका स्पिरिचुअल स्ट्रॉम है जो आपकी रूह को डिस्टर्ब कर रहा है, जो आपके ईमान को हिला रहा है, जिसकी वजह से आपका ईमान जो है वो हिल रहा है। अब ये तीनों तूफानों में से गुजर रहे हैं और यीशु मसीह बड़े आराम से गति ली हुई है और आराम से पीछे सो रहे हैं। गर्मियों में छत पे या बाहर सोने का किसी को इत्तेफाक हुआ हो? कभी गर्मियों में सोते हो कोई बाहर? सारे एसी वाले हैं? अच्छा, मैं बताता हूँ, हम छोटे होते थे जब, तो अक्सर छत पे सोते थे, नहीं था एसी शेसी कुछ भी नहीं था। हम सारे बहन भाई को, मेरा भाई भी बैठा, उसको भी याद होगा। अच्छा, तो हम लोग छत पे सोना, जाके छत पे जब सोना तो अचानक बारिश आ जाती है ना, 1-2 कनियां भी पड़ती थी ना, तो एकदम पता लग जाता था। किसी ने गदा पकड़ना, किसी ने तकिए पकड़ने, सीढ़ियों में लगते जा रहे हैं, कोई थल्ले जा रहा है, वो कितने जा, अजीब से हलचल पड़ जाती थी। मतलब एक आधी बूंद से या एक थोड़ी सी हवा या थोड़ी सी आंधी से हम इंसान जो है उसकी आंख खुल रही है तो जो 10-10, 8-8 फुट की लहरें उठ रही हैं, समंदर में तूफान आ रहा है और एक अजीब सी कशमकश और एक अजीब सी सूरत हाल पैदा हुई भी है। तो यीशु मसीह को पता नहीं लग रहा होगा, नहीं पता चल रहा होगा, यीशु मसीह को पता चल रहा होगा, लेकिन यहाँ पर एक सूरत हाल पैदा हुई है जिसमें यीशु मसीह टेस्ट करना चाह रहा है कि ये मेरे साथ इतनी देर से चल रहे हैं, इनके ईमान को आज टेस्ट करते हैं। तो मेरे अजीजों, मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ, बाज़ औक़ात हम समझ नहीं होते। अब और एक चीज यहाँ पे नोट करने वाली है, सब कुछ यीशु मसीह की मर्जी से हो रहा है, क्योंकि यीशु मसीह ने ही उन्हें कहा है आओ पार चले। कश्ती में यीशु की ही मर्जी से वो जा रहे हैं और यीशु मसीह उन्हीं के साथ उसी कश्ती में है। तो अब सीखने वाली बात ये है, आज ईमानदार ये समझता है कि मैं हर इतवार चर्च भी जाता हूँ, मैं दैयकी भी देता हूँ, मैं चंदा भी देता हूँ, मैं दुआ भी करता हूँ, फिर मेरी जिंदगी में क्यों परेशानी आ जाती है, फिर मेरी जिंदगी में क्यों मुश्किल आ जाती है। हम गिले शिकवे अपने खुदावंद से शुरू कर देते हैं, हम मुश्किलात को देख के घबरा जाते हैं, गैर यकीनी बेईमानी हमारे अंदर पैदा होना शुरू हो जाती है और हम घबरा जाते हैं।
اب اسی طرح سے یہاں پر بھی ہو رہا ہے، سیم یہی سچویشن جو ہے وہ یہاں پر بنی ہوئی ہے، اور یہ گھبرا گئے ہیں، پریشان ہو گئے ہیں، اور یسوع مسیح ان کے ساتھ کشتی میں ہے۔ ہمارے ساتھ بھی یسوع مسیح ہوتا ہے، ہم یسوع مسیح کی مرضی پر ہی چل رہے ہوتے ہیں، لیکن ہماری زندگیوں میں طوفان آ جاتے ہیں، ہماری زندگیوں میں مشکلات کے ایسے طوفان آ جاتے ہیں کہ ہم گھبرا جاتے ہیں۔ لیکن میرے عزیزوں، میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ طوفان کبھی بھی آپ کو ڈبونے کے لیے نہیں آتے، طوفان ہمیشہ آپ کو مضبوط کرنے کے لیے آتے ہیں، اور یہ آپ کا رشتہ آپ کے خداوند کے ساتھ اور اسٹرانگ کرنے کے لیے آ جاتے ہیں۔ تو جب بھی کبھی طوفانوں میں سے آپ کا گزر ہو، گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا، یہ آپ کو اور اسٹرانگ کرنے کے لیے آتے ہیں، یہ آپ کو اور مضبوط کرنے کے لیے آتے ہیں، اور طوفان انہیں کی زندگی میں آئیں گے جن سے خداوند پیار کرے گا۔ ان کو ٹیسٹ کر رہے ہیں، یسوع مسیح ان کو ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ یہ میرے ساتھ اتنے معجزات کو دیکھ رہے ہیں، یہ سارا دن کلام کو سن رہے ہیں، یہ سارا دن جو تمثیلیں ہیں ان کو سن رہے ہیں، ان کی زندگی میں ابھی تک کیا اثر ہوا ہے؟ لیکن وہ یہاں پر گھبرا گئے ہیں، اور یسوع کو جا کر اٹھایا، یسوع اٹھ جا، اب ہم جو ہے پریشان ہے۔ اب ایگزیکٹ ورڈ اس نے لکھے، اس نے وہ خود پیچھے کی طرف گدی پر سو رہا تھا، بس انہوں نے اسے جگا کر کہا، استاد کیا تجھے فکر نہیں کہ ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں؟ اب یسوع مسیح کو گلا کر رہے ہیں، شکوا کر رہے ہیں جیسے ہم کرتے ہیں۔ اب ان کے ذہنوں میں سوچ یہ آ رہی ہوگی کہ یسوع ہی ہمیں ادھر لے کر آیا ہے، اور یسوع ہی ہمارے ساتھ کشتی میں ہے، تو انہوں نے ہو سکتا ہے غصے میں اٹھایا ہو، انہوں نے ہو سکتا ہے پریشانی کے عالم میں اٹھایا ہو۔ میں سمجھتا ہوں انسان ہونے کے ناطے غصہ آ جاتا ہے ہمیں کہ یسوع یہ کی ہو رہا ہے، ساریاں مصیبتیں نے میرا ہی دروازہ دیکھ لیتا ہے، ساری پریشانیاں نے میرا ہی پیچھا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اب انہوں نے آ کے گھبرا کے یسوع کو اٹھایا کہ یسوع اٹھ، یہ کیا ہو رہا ہے، ہم بڑے طوفان میں گھر چکے ہوئے ہیں، ہمیں بچا۔ اس نے اٹھ کر ہوا کو ڈانٹا اور پانی سے کہا، ساکت ہو، تھم جا۔ بس ہوا بند ہو گئی اور بڑا امن ہو گیا۔ اگر ہم یسوع کی مرضی میں چل رہے ہیں اور یسوع مسیح ہمارے ساتھ ہماری زندگیوں کی کشتی میں ہے، تو بڑے سے بڑا طوفان بھی آئے گا، آپ نے گھبرانا نہیں، آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ جتنی مرضی بڑی لہریں چلی جائیں، ہمیں یہ ایمان ہونا چاہیے کہ یسوع مسیح ہمارے ساتھ ہے، جو ہوا، لہروں، پانی اور ہر طرح کے طوفان کو کنٹرول کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اب پھر ان سے کہا، تم کیوں ڈرتے ہو؟ ہم لوگ انسان ہونے کے ناطے نا بڑا کچھ بھی ملکی حالات دیکھ لیں، جیسے ہر طرف مہنگائی کا دور ہے، ہر طرف مشکلات ہے، بے روزگاری ہے، کاروبار بند ہو رہے ہیں، ہم ڈر جاتے ہیں۔ لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارے خداوند کے وعدے بائبل مقدس میں ہمارے ساتھ کتنے خوبصورت وعدے ہیں۔ ہم مشکلات کو بڑا بنا لیتے ہیں اور وعدوں کو چھوٹا بنا لیتے ہیں، جیسے انہوں نے لہروں اور سمندروں کو بڑا بنا دیا، اور یسوع جو کشتی میں سو رہا تھا اس کو چھوٹا سمجھتے رہے اور گھبرا گئے اور پریشان ہو گئے، اور حالات نے ان کو اس قدر متاثر کیا کہ وہ ڈر گئے۔ اب یسوع نے کہا، اب تک ایمان نہیں رکھتے؟ تم اتنی دیر سے میرے ساتھ ہو، تم اتنے معجزات میرے ساتھ دیکھ چکے ہو، تم اتنی دیر تک میرے ساتھ کلام سنتے رہے ہو، لیکن ابھی تک تم مجھے پہچان نہیں سکے میں کون ہوں، میں کیا ہوں، میں تو وہ ہوں جس کے کہنے سے پوری کائنات وجود میں آ جاتی ہے، لیکن تم ابھی تک ایمان نہیں رکھتے۔ اور وہ نہایت ڈر گئے اور آپس میں کہنے لگے، یہ کون ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں؟ یہ وہی ہے جس کا پیدا ہونا بھی عجیب ہے، یہ وہی ہے جس کا دنیا میں رہنا بھی عجیب ہے، یہ وہی ہے جس کے معجزات بھی عجیب ہے، یہ وہی ہے جس کے کہنے سے مردہ لازر زندہ ہو جاتا ہے، یہ وہی ہے جس کو چھونے سے 12 برس کی جو عورت ہے وہ شفا پا جاتی ہے، یہ وہی ہے جس کے کہنے سے یائر کی بیٹی زندہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ ہوا، یہ پانی، یہ طوفان کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم اگر مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، ہم اگر پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں، ہماری زندگی کی کشتی اگر آج مختلف قسم کے طوفانوں میں سے گزر رہی ہے، تو گھبرانا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا۔ ہاں، اپنا تعلق اپنے یسوع کے ساتھ اس قدر مضبوط رکھنا ہے کہ وہ آپ کے لیے مقابلہ کرے گا، ان طوفانوں کا وہی مقابلہ کرے گا۔ ہم بے بس ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ کیا کریں گے؟ اتنی بڑی لہروں میں، اتنے بڑے طوفانوں میں ہم کچھ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ ہمارے ہاتھ میں چیزیں نہیں۔ اسی طرح ملکی حالات بھی اسی طرح ہے، ہمارے گھریلو حالات بھی اسی طرح۔
ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں جس کو ہم کنٹرول نہیں کر پاتے. بعض اوقات رشتوں میں ایسے ایسے تناؤ آ جاتے ہیں جس کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے, ہمارے کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں. تو اپنی زندگی کا سارا کنٹرول اپنے یسوع مسیح کو دیں تاکہ وہ آپ کے لیے طوفانوں کا مقابلہ کرے اور آپ آرام سے ریلیکس ہو کے ایک اچھی سی خوبصورت سی زندگی گزاریں. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم بڑی جلدی سے نا دوسروں پر توکل کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہم اپنے خداوند پر توکل نہیں کر رہے ہوتے, ہم اس کو چھوٹا سمجھ رہے ہوتے ہیں. اب اس کو نا بڑا چھوٹا سمجھ رہے ہوتے ہیں. ہم صرف اپنی مشکلات, ہم صرف اپنی پریشانیوں, ہم صرف اپنی ٹینشنوں پر غور کر رہے ہوتے ہیں. جس چیز پر جتنا غور کریں گے وہ اتنی بڑی ہوتی چلی جائے گی. چاہے پریشانیوں پر غور کریں وہ آپ کے لیے بڑی ہوتی چلی جائے گی. برکتوں پر غور کریں گے برکتیں آپ کے لیے بڑی ہوتی شروع ہوتی جائیں گی. ہم نے کوشش یہ کرنی ہے زندگی کے ہر پہلو میں اپنا کنٹرول یسوع مسیح کو دیں. ابھی لاسٹ ٹائم ہوا کچھ اس طرح سے, مہینہ 1.5 مہینہ ہو گیا, ہم لوگوں کو ٹیکسلا سفر کرنے کا ایک موقع ملا. سوسائٹی میں پاسٹر صاحب کو پتہ ہے لوگ ہیں ہمارے کچھ مطلب 30-35 لوگ سارے, ہم ایک بس بک کی, اس بس میں ہم بیٹھے سارے جانا شروع ہوئے. کسی نے کچھ پکایا, کسی نے کچھ پکایا, بڑا اچھا پکنک کا سا ماحول بن گیا. لاہور سے نکلے, ڈرائیور بس چلا رہا ہے, بڑی اچھی کوئی ناشتہ لے کے جاؤں گا, کوئی کھانے پینے کا. ویسے مجھے بڑا شوق ہے, میں کسی سے سینڈوچ لے رہا تھا, کسی سے بسکٹ لے رہا تھا, کسی سے گپے شپے مارتے. بڑا اچھا ایک سفر ہو رہا ہے, بڑے خوبصورتی کے ساتھ ہم لوگ جا رہے ہیں. ہر بندہ کھیل رہا ہے, گپے شپے مار رہے ہیں. بڑا اچھا ایک ماحول ہمارا ادھر کا بنا ہوا ہے نا, آپس میں ایک بہن بھائیوں کی طرح زندگی گزار رہے ہیں طرف. تو ہوا کیا, ڈرائیور بڑے آرام سے بس چلا رہا ہے اور ہم لوگ پیچھے کوئی ناشتہ کر رہے ہیں, کوئی گپے مار رہے ہیں, کوئی کیا کر رہے ہیں. اچانک میں سوچ رہا تھا, میں نے کہا یار ہم 35-40 لوگوں کی زندگیوں کا جو کنٹرول ہے وہ صرف جو آگے ڈرائیور بیٹھا ہے اس کے ہاتھوں میں. وہ اگر تھوڑا سا ادھر ادھر کر دے تو یہ 35-40 زندگیاں ایک دم تباہی کی طرف چلی جائیں گی. ہم انسان ہونے کے ناطے اس ڈرائیور کو, جس کو نہ ہم کبھی جانتے ہیں, جس کو نہ ہم نے کبھی دیکھا ہے, ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ اس کو گاڑی چلانی آتی ہے یا نہیں آتی, ہم نے صرف اس کو بک کیا, پیسے دیے اور اس کے ساتھ منہ اٹھا کے چل پڑے. ہمیں پتہ نہیں, نہ ہم نے اس کا کبھی لائسنس چیک کیا, نہ ہمیں پتہ ہے کہ اس کو واقعی گاڑی چلانی آتی ہے. یہ ہمارا ٹرسٹ لیول ہے. ہم ایک انسان پر اتنی جانوں نے توکل کر لیا کہ یہ ہمیں خیر خیریت سے لے جائے گا اور خیر خیریت سے واپس لے آئے گا. اگر ہم یہی توکل اپنی زندگیوں کے سفر میں اپنے زندہ خداوند پر کریں تو یقین کریں آپ کی زندگی کی گاڑی اتنی خوبصورتی کے ساتھ چلے گی جس میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کو کس قدر خوشیاں, کس قدر شادمانی ملے گی, اور آپ سکون اطمینان سے اس زندگی کے سفر کو گزارتے چلے جائیں گے. نہ وہاں پر نہ پھر آپ کی بس کو, نہ زندگی کی بس کو کوئی غم لے سکے گا, نہ کوئی پریشانی آ سکے گی, نہ کوئی ٹینشن آ سکے گی, نہ کوئی مشکل آ سکے گی. صرف یسوع مسیح کو جگانا ہے آپ نے. اگر آج یسوع مسیح آپ کی کشتی میں ہے تو اس کو اٹھائیں, اس کو جگائیں, اسے بتائیں کہ یسوع مسیح میں اس مشکل میں گر چکا ہوں. آپ کا کیا خیال ہے, یسوع کو پتہ نہیں ہوگا؟ یسوع کو بالکل پتہ ہے آپ کس مشکل اور کس چیز کی آپ کو ضرورت ہے. وہ چاہتا یہ ہے کہ آپ صرف اپنے منہ سے پکاریں اس کو, آپ اس پر توکل کریں, آپ اپنا مکمل انحصار اس زندہ خداوند پر کریں, تو پھر وہ آپ کے لیے کام کرنا شروع ہو جائے گا. ایک بار امریکہ میں, یا شاید ہاں امریکہ میں, پتہ نہیں, میں پڑھ رہا تھا, گاڑی تھی ایک, کار میں 4 دوست جا رہے تھے اور وہ چاروں جو تھے بڑے انجینئرنگ, بڑی زبردست قسم کی یونیورسٹی سے ڈپلوما یا کوئی اپنی ڈگری کر رہے تھے جہاں پر گاڑیوں کو بنانے کا کام ان کو سکھایا جاتا تھا. بڑے زبردست قسم کی کوئی ہائی لیول کی کوئی یونیورسٹی تھی. آپ جا رہے ہیں اور ایک بڑا پہاڑی سا علاقہ ہے, 4 دوست ہیں, ایک چلا رہا ہے, 3 ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, جا رہے ہیں اور ایک دم جاتے جاتے گاڑی جو ہے وہ خراب ہو گئی ہے. تینوں اتر کے گاڑی کو ٹھیک کرنے لگے ہیں. اور جب گاڑی کو ٹھیک کرنے لگے ہیں تو ایک بابا جی وہاں سے واک کرتے گزر رہے ہیں. صبح کا ٹائم ہے, واک کر رہے ہیں بابا جی. تو بابا نے دیکھا کہ یار یہ گاڑی کھڑی ہے, یہ خراب ہوئی ہے, اس کو ٹھیک کر رہے ہیں لڑکے, کافی دیر سے کپڑے شپڑے کالے کر لیے, تو ان سے پوچھ لیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں آپ کے لیے کچھ کر سکتا ہوں, میں اس کو ٹھیک کر سکتا ہوں آپ کے لیے, اگر آپ مجھے موقع دو تو.
वो हंसने लग गए, कहते बाबा तुझे क्या पता, हम तो काम ही इसी का सीख रहे हैं, हम तो इस यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं जहाँ पर हम इंडस्ट्री मतलब ये गाड़ियों का ही हम काम सीख रहे हैं, और एक बड़े लेवल पे हमारी यूनिवर्सिटी है जहाँ पर हम सीख रहे हैं। बाबे ने कहा चलो थप दे लो। अब बाबा अपना अगला राउंड लगा के आया, दोबारा से वापस आया, आके देखा वो लड़के अभी तक लगे हुए, थक हार गए हैं, परेशान हो गए हैं, गाड़ी ठीक नहीं होने का नाम ले रही, गाड़ी ठीक ही नहीं हो रही। बाबा ने फिर कहा चल यार मैं पूछ लेता हूँ। बाबा ने कहा यार मैं आपकी मदद कर देता हूँ, मुझे ठीक करने दो। अब वो थक गए हैं, ऑप्शन कोई नहीं है उनके पास। उन्होंने कहा कि चलो थक हार तो गए हैं, मुश्किल में तो है, परेशानी में तो है, एक चांस दे देते हैं बाबे को। हंसते मुस्कुराते मतलब मजाक मजूक करते उन्होंने बाबे को मैं तू आगे करना नहीं साढ़े को सीधा नहीं तू कर तो जी बाबे उन्होंने आगे से वो उठाया जो गाड़ी का क्या होता है उसको क्या कहते हैं बोनट, हाँ अच्छा बोनट उठाया, बोनट उठा के उसने पता नहीं क्या वो तार शार थी उसको हिलाई या कुछ किया, गाड़ी बंद थी, उसने कहा आप स्टार्ट करो, उसने स्टार्ट की, गाड़ी एकदम स्टार्ट। अब वो हैरान परेशान है कि भाई ये हुआ क्या है, हम तो इतने घंटों से लगे हुए हैं, ये गाड़ी अभी तक ठीक ही नहीं होने पे आ रही, कि गाड़ी किया क्या आपने, मुझे बताएं किया क्या आपने। बाबा कहता बेटा ये जो तुम गाड़ी ठीक कर रहे हो ना, ये जो कंपनी है ना वो फोर्ड कंपनी थी, और वो जो बाबा था, बाबे का नाम हेनरी फोर्ड था, वो उस गाड़ी की कंपनी का मालिक था। वो कहता बेटा ये गाड़ी बनाई ही मैंने है, ये गाड़ी इन्वेंट ही मैंने की है, तो मुझे पता है इसका कौन सा पुर्जा कब खराब होगा, कहाँ से सही होगा, ये मैं ठीक कर सकता हूँ। तो इसी तरह उसने एकदम गाड़ी को ठीक किया और गाड़ी चलना शुरू हो गई। और इसी तरह से होता है हमारी जिंदगी की जो गाड़ी है ना, वो बाज़-औक़ात खराब हो जाती है, उसमें मुख्तलिफ तूफान, मुख्तलिफ परेशानियाँ, मुख्तलिफ टेंशनें आके उसे घेर लेती हैं कि ज़िंदगी ऐसे लगती है रुक सी गई है, ज़िंदगी की गाड़ी रुक सी गई है, चल नहीं रही, और हम अपना जोर लगाते हैं, हम इधर सिर मारते हैं, उधर सिर मारते हैं, हम यहाँ जाते हैं, वहाँ जाते हैं, कोई बाबों के पास जा रहा है, कोई किसी मज़ार पे जा रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई किधर को सर मार रहा है, कोई अपने रिश्तेदारों के पास जा रहा है, कोई किसी पे तवक्कल कर रहा है, कोई किसी पे तवक्कल कर रहा है, लेकिन ज़िंदगी आगे चलने का नाम ही नहीं ले रही। जिंदगी उस वक्त चलेगी जब जिंदगी का मालिक उसको ठीक करने की कोशिश करेगा। तो आपने करना क्या है, आपने उस जिंदगी के मालिक की तरफ झुक जाना है और उसे कहना है कि ऐ खुदावन, ऐ यीशु, मुझसे नहीं हो पा रहा, ये तेरा ही काम है, तूने ही इसको चलाना है। और वो चाहता है कि हम जिंदगी के हर मोड़ पर उसी पर इन्हिसार करें, उसी पर तवक्कल करें, तब हमारी जिंदगी जो है वो खुशहाल होना शुरू होगी। तो आज का मेरा कहने का मकसद यही है, अगर आपकी जिंदगी किसी भी तूफान में घिरी हुई है, किसी भी मुश्किलात में घिर चुकी है, तो पुकार लीजिएगा उस यीशु नाम को, पुकार लीजिएगा उस यीशु नासरी को, जिसको आपकी जिंदगी का हर एक रुख पता है, जो आपकी जिंदगी को बड़े अच्छे तरीके से जानता है। वो आपको उस वक्त से जानता है जब आप बेतरतीब मादे की सूरत में ही थे, तब से वो आपको जानता है। तो आइए मेरे अजीजों, आज हम ये अहद करें कि जिंदगी की हर जंग हम यीशु मसीह को ही देंगे, ताकि हम जिंदगी के हर मोड़ पर इजीली उस सफर को पार कर सकें। खुदावंद आप सबको बरकत दे।